अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ डॉक्टर नाज़रीन हुसैन और राह हक प्रोग्राम में आप लोगों का खैर मकदम है, खुश आमदीद है। आज मैं हाजिर हुई हूँ और लेकर आई हूँ इस्लामिक क्विज़, यानी आज हम इस्लाम से मुताल्लिक जो है सवाल भी करेंगे और आपको जवाब भी देंगे। इंशाअल्लाह कोशिश करूँगी बखूबी जवाब देने के लिए। और आप लोगों के लिए एक पैगाम है, पैगाम ये है कि वीडियो के आखिर में एक सवाल किया जाएगा और उसका जवाब आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है, ताकि मैं जानूँ कि हमारे जो भाई हैं, बहनें हैं, उनको इस्लाम के मुतालिक कितनी मालूमात है। और आप लोग देखें, शायद आपकी ज़िंदगी में ये काम आ जाए। और हम मुसलमान हैं, पर लाजिम है ना कि हर चीज़ों के बारे में जानें। और आप लोगों को कुरान के बारे में कुछ सवालात बताए जाएंगे, कुछ सीरत नबवी के बारे में सवालात बताए जाएंगे, और कुछ नबियों के बारे में, और कुछ सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम के बारे में सवालात बताए जाएंगे और उसके जवाबात भी दिए जाएंगे। तो बने रहें आप वीडियो के आखिर तक। जो हमारा पहला सवाल है वो कुरान से मुताल्लिक है। पहले जो चंद सवालात किए जाएंगे और उसके जवाबात जो दिए जाएंगे वो कुरान से मुताल्लिक है। तो पहला सवाल ये है कि उम्मुल कुरान, बाबुल कुरान, फतहुल कुरान, कुरान मजीद की किस सूरत को कहा जाता है? तो इसका जवाब है उम्मुल कुरान, बाबुल कुरान, फतहुल कुरान, कुरान मजीद की सूरत सूरे फातिहा को कहा जाता है। दूसरा सवाल है क़ल्बुल कुरान, रूहुल कुरान किस सूरत को कहा जाता है? तो इसका जवाब है क़ल्बुल कुरान, रूहुल कुरान सूरह यासीन को कहा जाता है। और तीसरा सवाल है कुरान मजीद की इब्तिदा यानी इसकी शुरुआत कब हुई? तो इसका जवाब है कुरान मजीद की इब्तिदा यानी इसकी शुरुआत 609 ईस्वी में हुई। चौथा सवाल, कुरान मजीद में कितनी सूरतें मक्की हैं और कितनी सूरतें मदनी हैं? यानी कितनी मक्के में नाजिल हुई और कितनी मदीने में नाजिल हुई? तो इसका सही जवाब है कुरान मजीद में 86 सूरतें मक्की हैं और 28 सूरतें मदनी हैं। और पांचवा सवाल है कि कुरान मजीद में मुकम्मल सूरतें कितनी हैं? यानी हम कुरान मजीद पढ़ते हैं तो हमें ये भी मालूम होना चाहिए कि कुरान मजीद में मुकम्मल सूरतें कितनी हैं। तो इसका सही जवाब है कुरान मजीद में मुकम्मल सूरतें जो हैं वो 114 हैं। अब हम कुछ सवालात करेंगे सीरत नबवी से, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत से कुछ सवालात करेंगे और उसके बखूबी जो है कोशिश करूँगी आपको जवाब देने की। तो सीरत नबवी से जो पहला सवाल है वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किस कबीला से ताल्लुक़ रखते थे? तो इसका दुरुस्त जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु हाशिम कबीला से ताल्लुक़ रखते थे। और हम दूसरा सवाल करते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा यानी आपकी अम्मी हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा किस कबीला से ताल्लुक़ रखती थी? तो इसका दुरुस्त जवाब है कि आपकी वालिदा माजिदा हज़रत बीबी आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा कबीला बनु ज़हरा से ताल्लुक़ रखती थी। अगला सवाल है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद किसने तजवीज़ किया? तो इसका दुरुस्त जवाब है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम मोहम्मद आपके दादा अब्दुल मुत्तलिब ने तजवीज़ किया। अगला सवाल है कि कुरान मजीद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कितनी मर्तबा आया है? तो इसका दुरुस्त जवाब है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र कुरान मजीद में 4 मर्तबा आया है। अगला सवाल है कि अबुल कासिम किसकी कुन्नियत है? तो इसका दुरुस्त जवाब है कि अबुल कासिम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुन्नियत है। अगला सवाल बहुत ही इंटरेस्टेड है। सवाल ये है कि वो कौन से 10 सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं जिनको नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में ही जन्नत की बशारत दे दी थी, दुनिया ही में जन्नत की खुशखबरी दे दी थी।
تو اس کا جواب یہ ہے کہ وہ 10 صحابہ اکرام جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری دے دی تھی، دنیا ہی میں جنت کی بشارت دے دی تھی، ان کا نام یہ ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعد بن وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت سعید بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا ہی میں جنت کی خوشخبری دی۔ اگلا سوال ہے کہ وہ کون سے نبی تھے جن کو آرے سے چیرا گیا تھا؟ تو اس کا درست جواب ہے کہ حضرت زکریا علیہ السلام کو آرے سے چیرا گیا تھا۔ اگلا سوال ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو شیطان کس نام سے، کس لقب سے پکارتے ہیں؟ اس کا جواب ہے کہ شیطان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عبد القہار کے نام سے پکارتے ہیں۔ اگلا سوال ہے کہ وہ کون سا مذہب ہے جو پوری دنیا میں بہت زور و شور سے پھیل رہا ہے، لوگ چاہ کر بھی اسے روک نہیں پا رہے ہیں؟ تو دنیا میں جو بہت ہی زور و شور سے پھیل رہا ہے، لوگ اسے چاہ کر روک نہیں پا رہے ہیں، وہ مذہب ہے مذہب اسلام۔ اگلا سوال ہے وہ کون سی قوم ہے جن پر اللہ تعالیٰ کا پہلا عذاب آیا؟ تو اس کا درست جواب ہے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر اللہ تعالیٰ نے پہلا عذاب بھیجا تھا۔ اگلا سوال ہے کہ اللہ رب العزت نے جن کو کس چیز سے پیدا کیا ہے اور اس کی تعریف کیا ہے؟ تو اس کا درست جواب ہے کہ اللہ رب العزت نے جن کو آگ سے پیدا کیا اور اس کی تعریف یہ ہے کہ وہ کئی شکلوں میں آتا ہے۔ اگلا سوال ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں پیدا ہونے والی اولاد کی خاص نوعیت کیا تھی، کوالٹی کیا تھی؟ اس کا درست جواب ہے کہ حضرت حوا علیہ السلام کے یہاں پیدا ہونے والی اولاد کی خاص کوالٹیز، خاص نوعیت یہ تھی کہ وہ ایک بیٹی پیدا ہوتی تھی اور ایک بیٹا پیدا ہوتے تھے، یعنی ٹوئنس ہوتے تھے، بیٹی بھی ہوتی تھی اور بیٹا بھی ہوتے تھے۔ اگلا سوال ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے ناخن کس نے کاٹا؟ تو اس کا درست جواب ہے کہ دنیا میں سب سے پہلے ناخن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کاٹا۔ اگلا سوال ہے کہ قرآن مجید کا اردو میں ترجمہ کب ہوا؟ تو اس کا درست جواب ہے کہ قرآن مجید کا اردو میں ترجمہ 1883 میں ہوا۔ سامعین اکرام، اب آخر میں آپ لوگوں سے ایک سوال کرتی ہوں، اس کا جواب آپ لوگوں کو کمنٹ باکس میں دینا ہے، پھر انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں آپ کو اس چیز کا جواب اچھے سے دوں گی۔ سوال یہ ہے کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم شب معراج پر تشریف لے گئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کی تعریف میں کیا پڑھا تھا؟ یہ آپ کا سوال ہے اور اس سوال کا جواب آپ کمنٹ باکس میں دیں، اور انشاءاللہ اسی طریقے سے میں حاضر ہوتی رہوں گی اور دینی معلومات فراہم کرتی رہوں گی۔ جب تک کے لیے دیں ہمیں اجازت، خدا حافظ۔